मैं इलाकाई मनसूबा बंदी और अमूमी तौर पर आला मनसूबा बंदी को बयान करने जा रहा हूँ कि अवामी शिरकत है, लिहाजा इलाकाई सतह पर अवामी शिरकत दीगर की वजह से तशवीश का बाइस है। चीज़ों ने जारी मसरूफियात को महदूद कर दिया है जो उभरते हुए मसाइल की शनाख्त और इंतजाम करने से कासिर है। ऑनलाइन पेशकशों के इलाकाई ख्यालात को फरोग न दे पाना, जिसमें तमाम आबादियात को निशाना नहीं बनाया गया, और समझी जाने वाली और ना समझी जाने वाली अदम मसावात जो रुकावटों की हैसियत से काम करती हैं, उसके नतीजे में शफाफियत की नुमाइंदगी जैसे ज्यादा से ज्यादा अमूर की अक्कासी होती है, जिनमें से दोनों में कमोबेश पहली वीडियो में शामिल हुआ था। जमहूरी वोटिंग और आज़ादी और शिरकत और शुरका को असर व वसूख के तौर पर तस्लीम करना, ताकि हम शिरकत के अमूर को कैसे हल करें इतने बड़े पैमाने पर। ठीक है, इस जगह उसकी पीपीजी आईस बाहमी तामुन के साथ अवामी शिरकत दार GIS में आती है कि एक वेब पर मबनी है प्रोग्रामों का मॉडल, जहां साथी बुनियादी बेस पर दिखाए जाने वाले तस्वीर के नक्शों के ग्राफ और मतन का इस्तेमाल के तामुन कर सकते हैं। किसी बरादरी के लिए दिलचस्पी का नक्शा आमतौर पर कोड पीपीजी ओपन सोर्स डेटा ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करता है, और इसका मतलब है कि इस तरह का कोई जरिया या लाइसेंस याफ्ता है या तरमीम के लिए दस्तयाब कोड जो वाकई में तकसीम मंदरजा झैल स्लाइड से पता चलता है कि अदब के जायजे के दौरान पाए जाने वाले मौजूदा मवासलाती मीडियमों में तहकीकी खला कहाँ अंजाम पाए जाते हैं। ये देखेंगे कि इंटरनेट उन तमाम मसाइल को हल करता है जो कोड पीपीजी के मोड आप शायद के बारे में बहुत अच्छा है। वो ये है कि ये गैर मुतजलजल और हम आहंगी दोनों ताउन की इजाजत देते हैं, या हुकूमत का जरिया लोगों को बताते हैं जो साबका मौसर तरीके से मुस्तहकम मालूमात या कंपनी जारी करदा मालूमात को मौखर और जिक्र सारिफ के काबिल का मजमुआ है, या हुकूमत के साथ देखना और उनसे बातचीत करना जबकि मनसूबा बंदी की जारी कंपनी है। ये कहूंगा कि यहाँ PBS मॉडल पर काबू पाने पर तनकीद कर सकता हूँ, तो मैं अगर अमल के साथ साथ पॉइंट्स की इजाफी खसूसियत होनी चाहिए जिससे लोगों को इस मंसूबे का जायजा लेने के लिए चौकियों की तरह रह जाना चाहिए। अगले मरहले पर जारी रखना, हमारे पास सबके पास COPI होगी। गदा पर मबनी प्रोग्राम के इस्तेमाल में शिरकत करने का वक्त नहीं है, और न ही लूप में औसतन एक ही वक्त में सर्फ होने वाले वक्त की मिकदार से दुगना तवक्को की जाती है। उन लोगों के लिए काम जो जानते हैं कि वो क्या कर रहे हैं। यहाँ कोड पीपीजी पर मबनी प्रोग्राम नोड का अमूमी ढांचा है कि अगर हम जमीन की लिहाजा ये बात कर रहे हैं तो सारिफ ने वेब मैप की सतह के कुछ अंदाज में इंस्टॉल किया होगा, लेकिन आप GIS ऑनलाइन या कुछ क्रेडिट एप्लीकेशन का इस्तेमाल आसानी से उसको आसान बना सकता है, ताकि आपको सिर्फ अपने सामईन को एक लिंक देना पड़ेगा जो उन्हें हमारे लिए पूछे गए तमाम सवालात जहां वो कर सकते हैं उसे देखें और करें। आप किस तरह सारिफीन को चीजों को तब्दील करने से रोकने और मखसूस लोगों को एडमिन इस्तेमाल देने के बारे में बात करते हैं, तो आप पर मुनहसिर है, लिहाजा PG को रोकने के काबिल है। यहाँ इस तरह नजर आने में कामयाब रहा है। एक अहम गुफ्तगू के लिए नक्शा की हद को बचाने के लिए बुक मार्किंग सर्विस तश्कील दी गई है। जब सारिफ किसी बुक मार्क पर क्लिक करता है तो हम ये उन तरीकों की हद और जूम करते हैं JSP का इस्तेमाल करते हुए डेटाबेस में रिकॉर्ड स्टोर हासिल करें जो दूसरे शुरका को रिहायशी शोबे में मौजूद तमाम और जारी मंसूबों की शराकत की मौजूदा हैसियत के तौर पर देखने और समझने के लिए मुश्तरका किया जा सकता है। टेबल मौजूआती नक्शों और रिपोर्ट्स की शक्ल में शामिल की जा सकती है, और उन लोगों के जरिए जो उनको हासिल करते हैं जो आपकी तमाम वीडियो टेलीमवासलात भी शेड्यूल और सफ़े के किसी और साइट पर रखे जाने वाले आदाद UI
یا صارف انٹرفیس اندر منعقد کی جا سکتی ہیں۔ وہ شمار کو نیویگیشن ٹول بار کی طریقوں تک آسانی سے رسائی کی خدمت کے ناتجربہ کار صارفین کو قابل بنا سکتا ہے کہ دیکھنے میں غلطی اور استفسار پینل پاکستان میں ڈینگی بخار کو UGS کو روکنے کے لیے نقشہ بنایا گیا تھا تاکہ زمین پر موجود لوگوں کو بیماریوں کے رسپونڈ جواب دہندگان اور ڈیٹا اکٹھا کرنے والے افراد کو میل مل سکے۔ جہاں تک میں جانتا ہوں کہ یہ پاکستان لندن میں ہے، لیکن لنکڈ ان صفحے میں مکمل طور پر یہی کام کر رہا ہوں، لیکن بہرحال اس اداروں کو اور کونسلوں کے پر یہ شبیہ شامل ہے، لہٰذا میں ساتھ اب تیزی سے مواصلاتی چینلز کے ذریعے تعاون کرانے میں کامیاب ہیں جو جیو ایمرجنسی رد عمل کو استعمال کرتے ہوئے ہنگامی رد عمل کو پورا کرنے میں مدد فراہم کرتے ہیں۔ آپ کی ویب پر مبنی حل یہ سب پیش کرتا ہے کہ میٹنگ سیشنوں میں ایک ہی پلیٹ فارم کے ٹنگ میں شرکاء کسی بھی معیاری براؤزر کا استعمال کریں، لہذا کروم، فائرفاکس یا ایکسپلورر ہم وقت سازی کے بنیاد پر ٹیلی مواصلات میں حصہ لینے کے لیے نقشہ کے نظارے 24/7 اپنے ساتھ سائٹ تک رسائی جو ڈینگی بخار کی تصاویر اپلوڈ کر رہی ہیں ان گراؤنڈ عہدیداروں کے مقام کی بنیاد پر جیو میٹنگ میں پھیل گئی ہے جو خدمت کو کسی بھی وجہ سے آسان دروازے کے لیے استعمال نہیں کر سکتے، اور یہ دروازے کے دورے سے عہدیداروں کو فوری طور پر ریکارڈ کرنے اور ان معلومات کو اپلوڈ کرنے کی اجازت ملتی ہے جو وہ ریکارڈ کرتے ہیں۔ اگر وہ انٹرنیٹ دستیاب نہیں ہونا چاہیے تو پھر SMS پر مبنی سروے استعمال کیا جاتا ہے جہاں لوگ آسانی سے ریکارڈ کریں گے ان کا مقام اور شاید کسی چیز کی شبیہ کی طرح جیسے سرور جو SMS وصول کرے گا اور GPS کوآرڈینیٹ کی طرح دے گا۔ جہاں بھی میں ہوں جیسے SMS تھا اسے ویب آن لائن نقشہ پر لے کر اپلوڈ کوئی بھی ڈیٹا اکٹھا کیا جا سکتا ہے، تاہم اسے گراف میں تبدیل بھی کیا جا سکتا ہے اور یقیناً تاکہ کمیونٹی کو یقینی بنا سکے۔ لہذا آخرکار BBGS PBG کے ذریعے علاقائی منصوبہ بندی کو کس طرح حل کرتا ہے، اسے ایک اور چیز کی ضرورت ہے جس میں 1 ملین آوازیں ممکنہ طور پر اپنے تمام یا فلٹر کے خدشات کو مطلوبہ الفاظ مرتب کر کے خدشات کی درجہ بندی کو پڑھ سکتی ہیں۔ خدشات کی طرح کچھ بھی بہت اچھا ہوگا، معصوم نقل کو ہٹانے کی ایک ایسی مثال جو دوسری چیزوں کے علاوہ سٹیک ہولڈرز کے انتظام کی اجازت دیتی ہے۔ خدشات اور نقل کو ہٹانا ضروری ہے کیونکہ جتنے خدشات پیدا ہوتے ہیں آپ اسے استعمال کرنا چاہتے ہیں، ان میں سے صرف ایک نسل پیدا کرنا چاہتے ہیں جو آپ کو صرف کچھ پڑھنے کی کاپی نہیں ملتی ہے جو آپ نے پڑھا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس معاملے میں درجن افراد واقعی اہم ہیں اور کسی بھی یہ آپ کو اور ہمیں معاملے میں کاپی کے بارے میں جو کچھ بتایا بہت اچھا ہے وہ ہاں یا نہ میں دینے والے مسئلے تک متعدد طریقوں کی اجازت دیتا ہے۔ یقیناً مسائل کو فلٹر کرنے کا وقت مسائل موجود ہیں۔ اس کے بعد صرف یہ عمل ہے کہ PPG کی تشخیص کیسے کی جاتی ہے، اور یہ پہلے میری دوسری ویڈیو عوامی شرکت اور IOPS سے بھی مختصر طور پر گزر چکا ہے، لہذا شکریہ اس ویڈیو میں اس چھوٹے سے اضافے کو دیکھتے ہوئے، اور مجھے امید ہے کہ آپ کسی اور وسیع پیمانے پر اس طرح شرکت کے لیے ٹیک لے جائیں گے اور صرف یہ باقاعدہ منصوبہ بندی آخر چند افراد بھی دیکھیں گے۔ ایسی تصاویر لیں جن میں میں نے دباؤ ڈالنے کی کوشش کی تھی کہ کیونکہ ان پر واقعتاً کچھ کہنا نہیں ہے کہ آپ پہلے ہی اپنے لیے انہیں پڑھ سکتے ہیں، اور وہ صرف یہ آخری 2 تصاویر ہیں جو میں نے نچوڑنے کی کوشش کی، واقعی لوگ نہیں جانتے۔ یہاں چھوڑ رہا ہوں کہ کیونکہ جناب نیک انہیں کہاں رکھنا ہے وہ سب سیدھے ہیں، لہٰذا میں انہیں قسمت کے سیارے کہنے کے لیے واقعی اور کچھ نہیں ہے، اور مجھے امید ہے کہ آپ نے کچھ سیکھا ہے۔